पूछेंगे वज़ीर-ए-आज़म के ख़ुसूसी बराए सेहत डॉक्टर फैसल सुल्तान से। डॉक्टर साहब शुक्रिया आपके वक्त का। सर, इस वक्त एग्जैक्टली जो करंट सिचुएशन है कोरोना की ऑन ग्राउंड, वो है क्या, और क्या ये मजीद बिगड़ सकता है जिस तरह से प्रोजेक्शन की जा रही है? अच्छी बात यह है कि ये एक टीम एफर्ट है जिसमें कि सैकड़ों नहीं बल्कि हजारों हमारे साथी शामिल रहे हैं इस चीज़ को सक्सेसफुल बनाने के लिए। तो अभी भी वो साथ शामिल हैं और हमारी कोशिश होगी, जैसे आपने कहा, कि इस पे काबू पाया जाए। अब इस वक्त जो सिचुएशन है आपने बड़ी अच्छी तरह डिस्क्राइब कर दी है, लेकिन दो चीज़ों के बारे में मैं आपको वजाहत या मैं समझता हूँ उस पर रोशनी डालनी ज़रूरी है या उसको हाईलाइट करना ज़रूरी है। उसमें एक ये है कि ये केसेस तो बढ़ रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं, एक चीज़, और इनकी जो ट्रेजेक्ट्री है, जिस अंदाज से ये बढ़ रहे हैं, हमें इस वक्त थोड़ा सा कुछ सीरियस फैसले करने का वक्त आ गया है। इसको बिल्कुल भी, जिसे कहते हैं ना, वॉलंटरी अडॉप्शन, कि भाई खुद से लोगों को कहें और वो मास्क पहन लें, वो डिसिप्लिन का मुजाहरा हमने सब ने कलेक्टिवली नहीं किया। तो मैं समझता हूँ कि वक्त आ गया कि कुछ सख्त इक़दाम किए जाएं जिनका आपने जिक्र किया है। आपने पूछा सवाल कि क्या ये जो सेकंड वेव है ये उतनी सख्त हो सकती है जितनी पहली थी। मैं समझता हूँ जी कि ये पॉसिबिलिटी बिल्कुल मौजूद है। ऐसा कोई हमारे पास डेटा या एविडेंस नहीं जो हमें ये तसल्ली दिला दे कि जी ये वेव जो है ये पिछली से किसी सूरत कम होगी। अब इसको कम करने का जो इन्हसार है वो बहुत सारा हम पे डिपेंड करता है, हम सब पे कलेक्टिवली बतौर एक नेशन। और अगर हम उसको अडॉप्ट करते हैं तो इंशाल्लाह ये वेव ब्लंट हो जाएगी, कम हो जाएगी और फिर ख़त्म हो जाएगी। लेकिन इन्हसार हम पे है, हमारे डिसीजन मेकर्स पे है, हमारे इम्प्लीमेंटर्स पे है, हमारी आवाम पे है। तो डॉक्टर साहब, अब आप क्या समझते हैं कि क्या लोग जो है वो इस तरह से पाबंदी कर पाएंगे दोबारा जैसे पहले की गई थी? क्योंकि हमने देखा ये कि लोग रिलैक्स हो गए हैं, जो इसकी सीरियसनेस, जो इसकी संजीदगी थी, उससे अब थोड़ा सा लोग दूर हो चुके हैं, उतना संजीदा ले नहीं रहे उसको। सर, इक़दामात क्या किया जाएगा सर? मतलब ऐसे ऐसे कौन से स्टेप्स उठाए जाएं कि दोबारा आवाम में वो कम से कम कोरोना का एक जो संजीदापन था वो वापस आ जाए? अच्छा, ऐसे है, आपको याद होगा कि शुरू में भी तकरीबन एक डिवाइडेड सा ओपिनियन था। कुछ लोग इसको बहुत संजीदगी से ले रहे थे, वो मगरबी जो अदाद शुमार थे उन पे वो कड़ी नज़र रखे हुए थे, और वो जिसे कहते हैं ना, लगातार कोशां थे कि सख्त से सख्त इक़दाम किए जाएं। उस वक्त भी माशरे का एक पूरा हिस्सा था जो इसको बहुत लाइट ले रहा था, या जिन्होंने कभी देखा सुना नहीं था वो समझ रहे थे कि ये तो एक कॉन्स्पिरेसी है। मैं समझता हूं कि अब हमारी सिचुएशन उस वक्त से फर्क यूं है कि अक्सरियत जो है वो इसको उस संजीदगी से नहीं ले रही, बशमूल उन लोगों के जो पहली वेव से पहले ज्यादा परेशान थे। मैं समझता हूं जिससे इसको लेना चाहिए, यानी वो संजीदगी, वो सीरियसनेस तकरीबन सारे मुआशरे में कम हो गई। उसकी क्या वजूहात है, ये कुछ सोशियोलॉजी का और साइकोलॉजी का क्वेश्चन है एक तरह से, लेकिन मेरे ख्याल से उसकी वजह यह है कि जब एक वेव गुजरी, जब कम हुई, तो एक कंप्लेसेंसी आ गई। लोगों को ये ख्याल हुआ कि जैसे हम ये वो फतह का बिगल हमने बजा दिया, ओवरकम कर चुके हैं। अच्छा, अब सोचने की बात यह है कि जो प्रेजेंट सिचुएशन है उसमें क्या इकदाम किए जा सकते हैं। दो तो चीज़ें, एक तो ये कि आपने दोबारा से इस मैसेज को बताना है, जो आपके ज़रिए हम लगातार मीडिया के ज़रिए हम कोशिश कर रहे हैं कि ये चीज़ बार बार बताई जाए, लेकिन साथ साथ कुछ इकदाम ऐसे अब नागुज़ीर हो गए, और उन इकदाम का ताल्लुक उन चीज़ों, उन एक्टिविटीज़ से है जहाँ हमारे ख्याल से सबसे ज़्यादा रिस्क आ रहा है। अच्छा देखें, एक तो ये है कि जनरल, आज एक जरीदा है बड़ा फेमस, साइंस, बहुत ही टॉप एंड का जो रिसर्च वगैरह करते हैं वहाँ छपती है दुनिया भर से, तो बहुत ही रिस्पेक्टेड जर्नल। उसमें एक रिव्यू है जो ये बात कहता है कि चंद इवेंट्स जो हैं वो ज्यादा खतरनाक साबित होते हैं बनिस्बत एक जनरल इंक्रीज इन मोबिलिटी के। अच्छा, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि हमारे माशरे में भी कुछ ऐसी चीजें हैं जो इस वबा को फैलाने में ज्यादा मौसर साबित हो रही हैं, और मैं समझता हूं कि जो भी अभी तक हमारे सामने एनेक्डोटल एविडेंस आ रही है, कुछ थोड़ी सी अदरवाइज भी, वो ये है कि ये जो शादी ब्याह के वाकया के जो इवेंट्स हैं ये खुसूसन रिस्की हैं। उसकी वजह यह है कि आप ये देखिए कि किसी भी, और एक वक्त हजारों शादियां, लाखों शादियां हो रही होती हैं एक हफ्ते के अंदर सारे मुल्क में, तो
ہوتا کیا ہے کہ ایک ایونٹ ہے، اس پہ بہت سے لوگ ایسے جو کہ اپنے روزمرہ میں ایک دوسرے سے نہیں ملیں گے وہ اکٹھے ہو رہے ہیں، یعنی مختلف سوشل سرکل جو ہیں ایک جگہ آ کے ایک دوسرا چند کی لوگ، دلہا دلہن، دلہے کے والدین، دلہن کے والدین، ان کے بہن بھائی، چند جو جسے کہتے ہیں نا چیدہ چیدہ لوگوں سے ہر کوئی آ کے مل رہا ہے، تو وہ ایک جو مکسنگ اپ کی اپرچونٹی ہے وہ بہت شدید ہے. تو ہم سمجھتے ہیں اس لیے اس پہ آؤٹ ڈور تو ہم نے پہلے ہی کہہ دیا تھا، تھوڑا سا لوگوں کو مارجن دیا تھا، ظاہر ہے جن کے کچھ ارینجمنٹس ہوئے ہیں اس چیز کو بھی مد نظر رکھنا تھا، لیکن اس کو آؤٹ ڈور کیا تھا، اور آج جو آؤٹ ڈور کی لمٹ ہے اس کو بھی آپ کے سامنے کم کر دیا گیا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ ایک یہ بہت اہم اقدام ہے. اس کے علاوہ کچھ اور چیزیں زیر غور ہیں اور وہ میرے خیال سے این سی سی کے سامنے رکھی جائیں گی. اسکولز کے حوالے سے کچھ فیصلہ ہو پایا ہے ڈاکٹر صاحب؟ اچھا، اس میں بھی جی آج بھی شفقت صاحب جو وزیر ہیں تعلیم کے وفاقی لیول پہ، ان سے بھی کچھ گفتگو ہوئی ہے، اور اگلے آنے والے ہفتے میں ارلی سارے جو ہمارے ایجوکیشن کے لیڈرشپ ہے ملک بھر کی، ان کے ساتھ اس پہ مشاورت ہوگی اور یہ کچھ فیصلہ ہوگا کہ اسکولز کے بارے میں کیا کرنا ہے. ابھی تک جو ہماری پالیسی ہے وہ یہ ہے کہ جو مروجہ ہماری جو اگریڈ اپون گائیڈ لائنز تھیں ان کو فالو کیا جائے، جو ٹارگیٹڈ تھیں اس طرح سے کہ جہاں مسئلہ ہو اس اسکول کو یا اس کلاس کو یا اس سیٹ آف اسکولز کو کلوز کیا جائے، بجائے اس کے کہ پورے سیکٹر کو بند کیا جائے. لیکن بہرحال اعداد و شمار کو ہم بہت غور سے دیکھ رہے ہیں، اور جو اسکول سے ڈیٹا اور تعلیمی اداروں سے آ رہا ہے اس کا انالیسس کرنے کے بعد بھی میں سمجھتا ہوں کہ اگلے ہفتے کے بالکل شروع میں ایک میٹنگ ہوگی جس کے بعد شاید ہم اس پہ بھی کچھ غور کریں اور دیکھیں کہ کوئی فردر ریسٹرکشنز کرنے کی ضرورت ہے یا نہیں. اچھا، تو آپ نے سر ابھی گفتگو میں فرمایا، and I'm sorry I had to cut you there، کہ کچھ اور بھی ایسے معاملات ہیں جن پہ غور کیا جا رہا ہے، تو ڈاکٹر صاحب وہ بھی بتانا پسند کریں گے وہ اور کون کون سے ایسے ایریاز ہیں جہاں پہ ریسٹرکشنز امپوز ہو سکتی ہیں؟ دیکھیے، جو لارج پبلک گیدرنگز ہیں، اس وقت ایک پولیٹیکل ایکٹیویٹی بھی چل رہی ہے، جو لارج پبلک گیدرنگز ہیں وہ بھی اپنی جگہ رسکی ہیں. اس میں ان کی تعداد تو وہ نہیں ہوتی جو شادیوں کی ہے. ظاہر ہے شادیاں تو جیسے میں نے عرض کی کہ لاکھوں میں ہوتی ہیں ملک بھر میں، تو ٹوٹل نمبر آف جو ویڈنگز ہے، شادی کے ایونٹس ہیں، وہ تو زیادہ ہے. لیکن ایک جگہ پہ ظاہر ہے پولیٹیکل جو جلسے ہیں یا کوئی اور جلسہ ہو، جلوس ہو کسی بھی وجہ کا، تو اس کو بھی ہمیں اس کو ایویلویٹ کرنے کی ضرورت ہے. اس پہ بھی ہم نے مشاورت کی ہوئی ہے، کچھ تھوڑی سی اوپینینز اور ویوز اور جسے کہتے ہیں نا پوائنٹ آف ویو کا ہم اویٹ بھی کر رہے ہیں. تو یہ انشاءاللہ اگلے چند دنوں میں تھوڑا سا اس کو بھی دیکھنے کی ضرورت ہے کہ اس میں ریسٹرکشنز کیا اور کیسی ہونی چاہیے. ٹھیک ہے سر، ویکسین کے حوالے سے کتنی پروگریس ہو چکی ہوئی ہے؟ کیونکہ اب امریکہ کی طرف سے جو ہے وہ تو اعلان کر دیا گیا کہ ان کی جو ویکسین ہے وہ 90% کارگر ثابت ہو رہی ہے. کیا ہم نے بھی کسی ملک کو آرڈر کیا ہے جن ملکوں نے ویکسین بنانے کا دعویٰ کیا خریدنے کے لیے؟ کیا ہم بھی کیو میں ہیں اس وقت؟ جی اچھا، ویکسین کے بارے میں ایک تو آپ کو بتا دوں کہ یہ کل بہت دھوم تھا اور چرچا تھا وہ ایک ویکسین کا. ظاہر ہے جس کمپنی نے اس پہ ایفرٹ کی ہے اور اس کو کچھ مثبت اثرات، اس کے مثبت نتائج نظر آئے ہیں، تو انہوں نے اعلان تو کرنا تھا، اور یہ امپورٹنٹ چیز بھی ہے ظاہر ہے اس ٹاپک پہ. لیکن یہ تھوڑی سی کوشن کرتا جاؤں کہ یہ بہت ابتدائی نتائج تھے، اور جو پورا ڈیٹا سامنے آئے گا تو چیز واضح ہوگی، ایک بات. لیکن یہ اچھی خبر تھی میں سمجھتا ہوں. مسئلہ صرف یہ ہے کہ 5-6 بڑی کمپنیز ہیں جو لیڈ میں ہیں اور مختلف ممالک میں ہیں. ہم تقریباً سب کے ساتھ گفتگو میں بھی. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، بہت بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت